अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं जिन और इंसान कहानी का दूसरा हिस्सा पेश करने जा रहा हूँ। पिछले हिस्से में हमने देखा था कि कैसे एक इंसान को जिन्नात को हाजिर करने का, ताबे करने का शौक़ था, जो मुख्तलिफ़ किताबें पढ़ता था। 10 साल बाद जब उसकी अपने दोस्त से मुलाकात हुई तो कैसे उसकी हालत बदल चुकी थी और कैसे उसने जब दूसरी बार जिन को हाजिर किया तो उसके साथ क्या वाक़या पेश आया। तमाम तर वाक़या इस पार्ट में मैं बयान करूँगा। ये आखिरी कहानी का हिस्सा है और इंशाल्लाह कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको कहानी कैसी लगी और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब दूसरी बार जब जिन को हाजिर किया गया तो जिन जब भी हाजिर किया जाता है, याद रखिएगा, जब तक किसी मुर्शद की, किसी अल्लाह के वली की, किसी अल्लाह वाले की नज़र ना हो तो जिन्नात को ताबे करना ज़रा मुश्किल हो जाता है। अब जब मैं जिन्नात को हाजिर करने के शौक़ में एक जिन को दोबारा हाजिर कर चुका था, जबकि मैं वादा भी अपना तोड़ चुका था। जिन ने मुझे पहले ही ये कह दिया था कि तूने दोबारा मुझे हाजिर करके अच्छा नहीं किया, तूने अपना वादा तोड़ दिया है और अब तुझे इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। हुआ कुछ यूं, मेरी 3 बेटियां, 1 बेटा था। सबसे पहले जब मेरे बच्चे स्कूल से वापस आ रहे थे तो उनका रास्ते में एक्सीडेंट हुआ, जिसमें मेरी 1 बेटी मौके पे ही दम तोड़ गई। जब मुझे इस बात का इल्म हुआ तो मैं सकते में आ गया। मैं घर आया, मैंने उस वक़्त ये ना सोचा कि ये उसी जिन की हरकत है। अभी चंद दिन गुज़रे थे कि मेरी दूसरी बेटी बुखार में मुब्तला हुई और ऐसा मुब्तला हुई कि वो ठीक ना हो पाई और कुछ दिनों में बीमारी ने उसे ऐसा झंझोरा कि वो दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गई। अब मुझे बाकी 2 बच्चों की बेहद फ़िक्र हुई और मेरा ज़हन एकदम उस जिन की बात की तरफ गया। अब उस जिन को वापस भेजने के लिए या उसे जान छुड़ाने के लिए मुख्तलिफ अमलियात करने लगा। मैंने कुछ आमिलों से राब्ता किया, उन्होंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि उस जिन से जान छुड़ाई जा सके। अब वो जिन मुझे रात को सोने ना देता, यहाँ तक कि उसकी बाज़ ऐसी हरकत होती जो मेरी बीवी भी महसूस करती और मेरे बच्चे भी सहम जाते। हमारे घर में उस जिन का एक जैसे कब्ज़ा हो गया होता है, बिल्कुल ऐसे मामलात बन चुके थे। कभी घरों में आपने देखा होगा खामोशी हो तो इंसान वैसे ही खौफज़दा हो जाता है, लेकिन उस खामोशी में अगर एकदम से बर्तन गिरने शुरू हो जाएं, एकदम से लाइट्स का जलना बुझना शुरू हो जाए, ऐसे मामलात, ऐसे मामूलात रोज़ाना के हमारे साथ होना शुरू हो चुके थे। हम इस हद तक परेशान थे कि मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। आखिर एक आमिल ने यह दावा किया कि वो मेरी इस जिन से जान छुड़ा सकता है। अब मैं भी किसी हद तक बीमार रहने लगा, मेरा काम में दिल ना लगता, यहाँ तक कि मुझे कई बार नौकरी से वार्न किया जा चुका था कि मैं अगर अपने काम में ध्यान नहीं दूंगा तो मुझे नौकरी से फारिग कर दिया जाएगा। उस आमिल ने 10 लाख रुपया मुझसे मांगा और उसने दावा किया कि वो इस जिन को हर सूरत वापस भेजेगा। मैंने 5 लाख उसे पहले अदा किए। 5 लाख का वादा था कि जैसे ही उस जिन से जान छूटेगी तो मैं बाकी की रकम भी अदा कर दूंगा। इसी तरह उस आमिल ने 21 दिन का वक़्त मांगा। उसने अपनी कोशिश शुरू की। जब वो रात के वक़्त अमल करता, मुझे भी बुला लेता। मैं उसके पास जाके बैठ जाता, चंद चीज़ें अपने साथ ले जाता जो वो मंगवाता। अब कुछ अमलियात को मैं भी समझना शुरू हो चुका था। जैसा जैसा वो करता, मैं भी उसको समझने की कोशिश करता। वक़्त गुज़रता गया, 21वां दिन आने वाला था, 2 दिन बाकी थे। अभी 2 दिन करीब ही थे कि उस आमिल की अपनी ऐसी तबीयत ख़राब हुई कि उसको खून की उल्टियाँ आने लगीं।
اسے ہاسپٹل لے کے جایا گیا جہاں وہ جانبر نہ ہو سکا اور دنیا فانی سے رخصت ہو گیا۔ اب جن نے رات کے وقت آ کے مجھے بڑے غصے کی حالت میں کہا کہ تو مجھے عاملوں کے ذریعے فنا کرنا چاہتا ہے، تو مجھے واپس میری دنیا میں بھیج کے اپنی جان چھڑانا چاہتا ہے، اب ایسا ممکن نہ ہے، اب میں تیری دنیا برباد کر دوں گا۔ اس جن کا یہ کہنا تھا کہ میں ایک دم سے ڈر کے اپنے بستر پہ اٹھ کے بیٹھ گیا۔ مجھے نہ پتا تھا کہ یہ میں سب کچھ اپنے خواب میں دیکھ رہا ہوں۔ اگلا دن چڑھا اور میرا بیٹا اور بیٹی اسکول کے لیے جیسے ہی نکلے، ان کا بھی ایک بس سے ایکسیڈنٹ ہوا اور ان کا بھی انتقال ہو گیا۔ اب میری بیوی اور میں پیچھے باقی تھے۔ میری بیوی نے مجھ سے منت کی اور پوچھا کہ یہ کیا آپ کے جو عملیات ہیں، جو آپ چلے کاٹتے تھے، کیا اس کی وجہ سے ہے؟ جیسے ہی میں نے اسے تمام تر واقعہ بیان کیا، اس نے مجھے چھوڑا اور وہ اپنی ماں اور باپ کے گھر چلی گئی۔ اب میں دنیا میں اکیلا تھا۔ میں گھر میں اس جن کو برباد کرنے کے لیے دن رات چلے اور وظائف کرتا۔ میرے پیچھے نہ کسی کا ہاتھ تھا جیسے مرشد کا یا کسی کامل بزرگ کا ہاتھ ہوتا ہے۔ میں اپنے طور پہ تمام تر عملیات کرتا جاتا اور رات کو جب وہی جن میرے خواب میں آتا تو وہ ہنستا اور مسکراتا اور کہتا کہ میں نے تیری دنیا برباد کر دی، تو جو کر سکتا ہے کر لے۔ اب میری زندگی کا ایک ہی مقصد تھا کہ میں کسی طرح اس جن کو برباد کر دوں، اسے مار دوں۔ بس اسی کے لیے میں مختلف کتابوں سے مدد لیتا، مختلف عاملوں کے پاس جاتا، ان سے سیکھتا کہ ایک جن کو کیسے مارا جا سکتا ہے۔ ایک عامل نے مجھے ایک عمل بتایا کہ اگر میں رات کے وقت ایک ٹانگ پہ کھڑا ہو کے دریا کے کنارے فلاں عمل اگر پڑھ لوں تو وہ جن مر جائے گا۔ میں نے اس عامل کے بتائے گئے عمل کے مطابق عمل کیا۔ ابھی بتائے گئے دنوں کے مطابق کچھ دن ہی باقی تھے کہ اس جن نے حاضر ہو کے مجھے ڈرانا شروع کیا۔ اس نے کہا کہ یہ عمل بند کر دے۔ میں نے اس کی ایک نہ سنی۔ جب عمل میں ایک دن باقی تھا، وہ جن حاضر ہوا۔ اس نے مجھ سے معافیاں مانگی۔ اس نے کہا کہ اس عمل کو روک دے۔ میں نے عمل نہ روکا۔ جیسے ہی عامل کے بتائے گئے دنوں کے مطابق میں نے عمل مکمل کیا، وہ جن ایسے میرے سامنے رات کو خواب میں آیا کہ جیسے وہ آخری سانسیں لے رہا ہو، جیسے وہ موت کی آغوش میں جا رہا ہو۔ وہ بہت تڑپ رہا تھا اور میں اس دن جب صبح اٹھا، میں ایسے تھا جیسے بے انتہا دنیا کی دولت مجھے مل چکی ہو۔ میں بے حد خوش تھا۔ اگلی رات گزری، پھر اس سے اگلی رات گزری، 3 راتیں ابھی گزری تھیں کہ میرے خواب میں کچھ جنات آئے۔ انہوں نے آ کے کہا کہ تو نے ہمارے باپ کو مارا ہے، ہم تجھے زندہ نہ چھوڑیں گے۔ آج یہ صورتحال ہے، اس جن سے میری جان چھوٹ چکی ہے، لیکن اس کی فیملی، اس جن کے گھر والے میرا پیچھا نہیں چھوڑتے۔ پہلے وہ جن